बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं आपकी होस्ट हूँ सुमैरा मिर्ज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे तरसीलात ज़र की। पिछले एक साल की अगर हम बात करते हैं तो उसमें फ़ॉरेन रेमिटेंसेस जो हैं वो 15% इंक्रीज़ हुई है और पाकिस्तान को लास्ट जो फिस्कल ईयर है उसमें तकरीबन 21.84 बिलियन US डॉलर की रेमिटेंसेस जो है वो मौसूल हुई हैं। और इसके साथ ही जो है वो इस साल की अगर हम बात करते हैं तो उसके लिए 23 बिलियन डॉलर एक्सपेक्ट किया जा रहा है। साथ ही अगर हम अगले साल की बात करते हैं तो उसके लिए प्राइम मिनिस्टर साहब की एक्सपेक्टेशंस हैं कि 40 बिलियन डॉलर जो है वो हो सकती हैं रेमिटेंसेस। मुश्किलात क्या हो सकती हैं इसमें और उनको सॉर्ट आउट कैसे किया जा सकता है, उसके ऊपर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। साथ ही साथ सिर्फ अगर हम माह जनवरी की बात करते हैं 2021 की तो उसमें 2.27 अरब डॉलर की तरसीलात ज़र जो है वो हमें मौसूल हुई हैं। कौमी जो हमारी इकॉनमी है, जो हमारी मईशत है, उसकी प्रोग्रेस में जो हमारे ओवरसीज़ हैं उनका कितना रोल है उसकी भी बात करेंगे। साथ ही साथ एक बहुत अहम पॉइंट, इसके ऊपर पहले भी बड़ी दफ़ा डिस्कशन हो चुकी है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है रोशन डिजिटल अकाउंट्स की जानिब उनकी क्या अट्रैक्शन है, क्या उनका जहन है, इसके बारे में क्या सोचते हैं और इंटरेस्ट क्या है उसका। फिर लास्ट बट नॉट द लीस्ट जो हमारी कौमी मईशत है उसकी बहाली में जो सनती शोबा है हमारा, उसकी कारकर्दगी जो है वो कितनी तसल्ली बख्श है। इन तमाम पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे। अपने पैनल का तारुफ करवाती चलूं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं आसिफ बेग मिर्जा साहब, डायरेक्टर हैं आप लाहौर स्टॉक एक्सचेंज के। सर, आपको प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। और इसके साथ ही डॉक्टर कैस असलम साहब हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आप सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं। सर, आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। साथ ही तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर डॉक्टर एजाज अहमद कुरैशी साहब, आप साबिक VC हैं सियालकोट यूनिवर्सिटी के और इकोनॉमी पे आपकी भी बड़ी गहरी नजर है। सर, आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। सर, आपसे शुरू करेंगे। जैसे मैंने अपने इंट्रो में बात की, 15% रेमिटेंसेस जो है वो हमें इस दफ़ा इजाफा हुआ है, बहुत खुश आइंद है। वज़ीर आज़म साहब की इसके ऊपर नज़र भी थी, उनके कुछ अहदाफ भी थे जो उनके मुताबिक पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं। सर, आप इसकी रीजंस क्या समझते हैं और फ्यूचर में इसको किस तरह से इंक्रीज होता हुआ देख रहे हैं? ज़रा रेमिटेंसेस के मतलब मैं अपने जो स्टैटिस्टिक्स हैं थोड़ा सा उनको मैं रिवाइज कर दूं। जी। ये जनवरी जो 2021 है एज कम्पेयर टू जनवरी 2020, जी। इसमें रेमिटेंसेस जो है 19% इंक्रीज है। ओके। और जनवरी के महीने में 2.27 बिलियन डॉलर्स की रेमिटेंसेस आई हैं। जी बिल्कुल। दिसंबर में आई थी 2.40 बिलियन की, ठीक हो गया, ऑल टाइम हाई था दिसंबर के महीने में। लेकिन पिछले 8 माह से लगातार हमारी मुल्क में जो इनवर्ट रेमिटेंसेस हैं ये ओवर 2 बिलियन डॉलर्स है। ठीक हो गया। अच्छा, इसमें ये जाहिर इसमें हमें ख्याल है कि इंशाल्लाह ये इस साल हमारे जो रेमिटेंसेस है ना, जो पिछले साल 22 बिलियन डॉलर्स के करीब थी, ठीक हो गया, तो ये हम तो बड़ी आसानी से 27-28 बिलियन डॉलर्स जो हैं वो इसमें हम क्रॉस कर जाएंगे। और ये जो हमारी जो प्रोजेक्शंस थी या हमारे जो अहदाफ होते हैं उनमें मोस्टली हम अंडर परफॉर्म करते हैं, लेकिन इस अकाउंट के ऊपर इंशाल्लाह हम इसमें बेटर परफॉर्म करेंगे। इसमें आई शुड गिव ए कॉम्प्लीमेंट टू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। उनकी बड़ी ही उन्होंने अच्छे प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस किए, अच्छी अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाया, अच्छे बैंक्स के साथ उनकी एफिशिएंसी को बढ़ाने को इंस्ट्रक्शंस दी। और नंबर 2, एक तो बात है हमारे वर्कर्स भी बाहर थे, बैंकिंग चैनल्स के थ्रू ज़्यादा फॉर्मल सेक्टर के थ्रू रेमिटेंसेस आ रही हैं, ये बहुत अच्छी पेशरफ्त है। दूसरी बात है कोविड की वजह से ये जो लोगों का बाहर ट्रैवल था वो भी बंद हुआ, तो उससे भी हमें इसमें एडवांटेज हुआ। तो अब बहरहाल रेमिटेंसेस के ऊपर बहुत सारे लोगों की जो सबसे बड़ी रेमिटेंस जो यहाँ पे आती हैं, सबसे नंबर 1 कंट्री है इंडिया, नंबर 2 है चाइना, फिर इस तरह मैक्सिको, ये इजिप्ट भी आता है, तो पाकिस्तान भी आता है। तो रेमिटेंसेस जो है ना पाकिस्तान के लिए इंतहाई इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर क्योंकि हमारा ट्रेड इम्बैलेंस होता है, हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा है, एक्सपोर्ट्स कम है, तो उतना बड़ा जो गैप है ना उसको प्लग करने के लिए रेमिटेंसेस जो है ना दे प्ले ए क्रिटिकल फैक्टर। और उसमें आप देखें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, हमारा जो रुपी है पिछले काफ़ी माह से 160 के करीब मूव कर रहा था, तो आज इट इज कन्विंसिंगली बिलो 160। फ्री मार्केट के अंदर ये 159.50 पे था, इस पे ट्रेड हुआ है। तो अगर हमारा एक्सचेंज रेट की पैरिटी जो है वो स्टेबल होगी, इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस होगा, बिजनेसमैन जो है वो अपने प्रोजेक्ट्स को ज़्यादा बेहतर तरीके से प्लान कर सकेंगे। इन्वेस्टमेंट जो है जो रिस्क टेकर्स हैं उनके पास जो एजम्पशंस हैं उनमें बेहतर तरीके से स्टेबिलिटी जब होगी तो उसमें अपने बेहतर बिजनेस डिसीजन कर सकेंगे। आपने बात की रोशन पाकिस्तान,
रोशन डिजिटल पाकिस्तान, ये गवर्नमेंट का इनिशिएटिव था। तो 5 माह में ये नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज हैं उनको 8 जो है नॉमिनेटेड बैंक्स हैं जिनकी आईटी स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, उसको डील कर सकते हैं, जिसमें 8 नॉमिनेटेड बैंक्स हैं। वो जो है रोशन डिजिटल पाकिस्तान ऑनलाइन अकाउंट्स खोल सकते हैं, जिसमें उनको खुद आना नहीं पड़ता। तो इसमें हमारे पाकिस्तान में पिछले 5 माह में $480 मिलियन इसमें आ चुके हैं। सही। अच्छा, अब इसमें ये $480 मिलियन आया है, बड़ी खुशाइंद बात है कि इसमें हमारे पास रेमिटेंस आई हैं। इसमें से जो इसमें मेजर जो कंपोनेंट है इसमें जो इसमें तो तकरीबन 367 मिलियन जो है वो नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स में ठीक है कुछ डॉलर्स में है इन्वेस्टेड, और एक 121 बिलियन डॉलर्स के इक्विवेलेंट जो है वो ये सकूक है शरिया कंप्लाइंट प्रोडक्ट्स के अंदर। ठीक हो गया। तो जो गवर्नमेंट ने जो इस पे इंसेंटिव्स दिए हैं ना, वो है कि डॉलर टर्म्स में फ्रॉम 6 मंथ्स से लेके 4-5 साल तक सर, इनके जो इंसेंटिव्स हैं इसके ऊपर हम अगले उसमें बात करेंगे, क्योंकि ये सा लॉन्ग टॉपिक और इसको हम डिटेल में बात करेंगे कि क्यों अट्रैक्शन है ये ओवरसीज के लिए। इसी बात को सर आगे बढ़ाते हुए यकीनन ये बड़ा खुशाइंद है, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब, जैसे मैंने पहले भी कहा, कि वो चाहते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानी है, बल्कि उनको रिक्वेस्ट करते होते हैं कि आप एक लीगल वे यूज़ करें पाकिस्तान में पैसा भेजने के लिए। इन सारे इशूज़ के होते हुए भी इलीगल पैसा भी आ रहा है, फिर भी हम यहाँ तक पहुँच गए हैं। लेकिन 40 बिलियन का जो जिस तरह से वो नेक्स्ट ईयर की एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं, सर इसमें क्या इश्यूज होंगे और इसके अलावा कुछ आप ऐड ऑन करना चाहें? देखें, बात ये है जी कि अगर आप अपनी एक्सपोर्ट्स अर्निंग्स को देखें और रेमिटेंसेस को देखें हमेशा से, तो रेमिटेंसेस हमेशा आपकी एक्सपोर्ट अर्निंग्स के बराबर या ज़्यादा रही हैं। ठीक हो गया। विच मीन्स दैट पाकिस्तानीज वर्किंग अब्रॉड आर एज अ बिग एसेट। एग्जैक्टली। और ये इम्पॉर्टेंट था जो पिछली तकरीबन सारी हुकूमतें कई सालों से नहीं कर सकी, कि हमारा जो यूथ था उसको इतना इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेन करके और अपॉर्चुनिटीज़ इन मुल्कों में, वो वेदर यूरोप के थे या गल्फ के थे, वहाँ भेज देते तो आपको एक्सपोर्ट्स पे रिलाय कम और रेमिटेंसेस पे ज़्यादा कर सकते थे, और वो हमेशा से रहा है। ठीक हो गया। दूसरी बात ये है कि हमेशा से टोटल अमाउंट ऑफ मनी जो पाकिस्तानी बायर हैं वो जो भेजते हैं वो करीबन $50 बिलियन है। ठीक है। मगर क्योंकि ये इनिशिएटिव्स ये इनिशिएटिव्स नहीं थे, FAFT के लॉज नहीं आए थे, बिल्कुल, इसलिए कहीं 16-17 बिलियन जो है वो लीगल चैनल से आता था और बाकी सारा जो है इलीगल चैनल। सही है। इस दफा इन इनिशिएटिव्स ने और FAFT के लॉज की वजह से जो क्लैंप डाउन है उससे, और ये फिर ये जो इनिशिएटिव ये बैंकिंग ऑनलाइन बैंकिंग का दिया है, जी रोशन, तो बहुत सारे लोगों को आसान हो गया है। ठीक है। क्योंकि होता ये था कि हमारे एक तो वो लोग बैंकिंग सिस्टम को में बिलीव नहीं करते थे, वो ट्रांसफर ऑफ मनी में को 3-4 दिन लगने चाहिए, वो 2-3 महीने लगते थे, एंड सच जिसमें रेट ऑफ एक्सचेंज बदल जाता था। अब वो उसी तरह जैसे हुंडी उनको घर में पहुंचा देते हैं पैसे, अब ये बैंकिंग सिस्टम भी विद इन मिनट्स विद इन सेकेंड्स आपको वो पैसे ट्रांसफर कर देता है, जिसकी वजह से अब the Pakistanis living and working abroad are now trusting the banking sector. बिल्कुल सही है। In the context, और फिर वो फोर्स भी हो गए FAFT की वजह से लीगलाइज करने and such forth, डिजिटाइज करने। सो जो जितने भी इंसेंटिव्स गवर्नमेंट ने दिए हैं they went through। मैं जरा थोड़ा सा और लेवल पे सोचता था, जब ये गवर्नमेंट आई थी तो मैं ये समझता था कि अगर गवर्नमेंट हर डॉलर पे 10 रुपए ऑफर कर देती, जो नुकसान उन्होंने एक्सचेंज रेट पे उठाया है बिल्कुल वो ना आता, बल्कि कोई 27-28 बिलियन डॉलर्स फौरन इलीगल से लीगल की तरफ चला जाता है, इसलिए वो पोटेंशियल है। सही। और अब शायद उसको टैप करेंगे, मगर इंसेंटिव उन्होंने और तरीके से दे दिया, बट द पॉइंट इज दैट यस दैट मनी वाज देयर। अब जहां डर है वो और है। अच्छा। वो डर हमारे लोग जो गल्फ में थे, कोविड की वजह से बहुत सारे की नौकरियां गई हैं। बिल्कुल ऐसे। और शायद ये वो अपना पैसा वापस ला रहे हैं। हमें वो जो
ایونیوز اینڈ اپرچونیٹیز ہیں ان کو ایکسپینڈ کرنا ہوگا, بجائے کہ ہم اس کو اسٹیٹس کو پہ رکھیں اور وہ کم ہو جائے. ٹھیک ہو گیا, بالکل میرے میں what we are trying to unfortunately do is short term gains for long term losses. جی بالکل صحیح. It should be long term gains in all this. The direction of the government is in the right direction, but the training of the youth and sending them abroad is a very big asset. ہم نے ایک اور اس کے برعکس ایک کیا ہوا برین ڈرین غلط ہے. No. اچھا. They will send money. They will employ your people abroad. ٹھیک ہو گیا. If you send them, they will give that the two opportunities which India is getting, we are not getting, because we don't give that opportunity to our people because they're not trained enough. Exactly, صحیح کہہ رہے ہیں آپ. But یہ potential ہے, یہ صرف 28 کا نہیں ہے, یہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ صحیح کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب کہ یہ 40 کی طرف جانا چاہیے اگر آپ کے یہ سارے انسینٹیوز ان پلیس رہے. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہے. پروفیسر صاحب 2-3 باتیں ہیں یہاں پر, جیسے کہ سر نے بھی کہا اور ڈاکٹر صاحب نے بھی, انہوں نے کہا کہ یہ کووڈ کی وجہ سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ ظاہر ہے وہ تو بہت خراب ہوئی, کچھ چیزیں جو بہت زیادہ بیٹر ہوئی ہیں. ہمارے یہاں پر بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بڑی سرپرائزلی جو ہیں وہ بڑی اچھی اور بہتر ہوئی ہیں. اور اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں سر, ایک بات کہی جا رہی ہے کہ جب تک ہم اپنے ہمارے لوگ جو ہیں وہ باہر جائیں گے, اور یہ 40 بلین کی جو بات کی جا رہی ہے اس میں وہ بھی اسی سینس میں ہے کہ اور زیادہ لوگ جو ہیں وہ فارن کنٹریز میں جائیں گے اور وہاں پر سیٹ ہوں گے اور وہاں پہ پیسہ بھیجیں گے. کہ نیگیٹو سوچ بھی آتی ہے لوگوں میں کہ ایک کہا جاتا ہے کہ جی ہمارے بچے ہیں, ہمارے بچے یہیں پہ پڑھیں اور یہیں پہ جابس لیں, لیکن ایک طرف ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ باہر جائیں اور ہمیں پیسے بھیجیں. دونوں چیزیں بہت زبردست ہیں. تو یہ اس کو پھر ہم اس کو بیلنس کو کیسے ٹھیک کریں, اور سر نے جو بات کی اس میں بھی اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو. پہلے تو let me say thank you to you and PTV for giving me the opportunity to be here with senior most professors and analysts. Sir, thank you. I think وہ جو میں نے ایکچولی 20 سال سے زیادہ ٹائم گزارا یو ایس میں اور یو کے میں, صحیح, تو ایز اے ایکسپیرٹ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ what kind of circumstances we go through when once we are there. تو اس میں ایک تو یہ تھا کہ یہ جو ڈیجیٹل روشن ڈیجیٹل پاکستان کی اپرچونٹی ہے, یہ ایک ونڈرفل اپرچونٹی ہے پاکستانیوں کے لیے, ایکسپیرٹس کے لیے. کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میں ایز اے اسٹوڈنٹ جب کام کرتا تھا اور کچھ پیسے بھیجنے ہوتے تھے پیرنٹس کو, تو اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ کہ یا تو آپ پاکستانی بینک کو ڈھونڈتے پھرتے تھے, وہاں جائیں گے وہ ڈرافٹ بنا کے دے گا, پھر اس کو لے کے پوسٹ آفس جائیں گے, پھر اس کو شپ کریں گے, پھر وہ 8-10 دن کے بعد پاکستان آئے گا, پھر پیرنٹس لے کے بینک کو جائیں گے, پھر بینک آگے 8-10. تو I mean it was absolutely a time taking and very troublesome. تو ابھی اس اپلیکیشن کی وجہ سے یہ جو ایک ویری انوویٹو اپروچ ہے, ٹوٹل ڈسٹرپٹیو ایکٹیویٹی ان آور فائنینشیل مینجمنٹ سسٹم, ٹھیک ہے, کہ آپ بیٹھے بیٹھے وداؤٹ بغیر برانچ کو وزٹ کیے آپ آن لائن اپنا اکاؤنٹ کھول لو, صحیح, اور اپنے یو ایس اکاؤنٹ سے وہاں فنڈ ٹرانسفر کر لو, ٹھیک ہے, اور وہ فنڈز رائٹ اوے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں, اور پھر آپ جتنے مرضی ٹرانزیکشن پاکستان میں کر لیں, اچھا بیچتے ہیں, ٹھیک ہے. اور another opportunity they have given کہ آپ پھر اس سے شاپنگ بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اپنی پراپرٹی پرچیز کر لیں پاکستان میں بیٹھ کے. تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ آپ کس کو کہیں پاکستان میں کہ میرے پیسوں سے جا کے کوئی انویسٹمنٹ کر دوں. بالکل صحیح, ٹرسٹ ایک بہت بڑا ایشو تھا جس کو بڑے فراڈز بھی ہوتے رہے. ایگزیکٹلی, ٹرسٹ بہت بڑا ایشو تھا. آپ کسی کو بیچتے تھے پیسے کہ میرا کوئی پلاٹ لے لو, وہ پلاٹ کبھی نہیں لیتے تھے, وہ اپنا پلاٹ لے لیتے تھے, بالکل انفارچونیٹلی. تو بہت کیسز ہوئے. تو اب اپرچونٹی کے پیرنٹس کے لیے ڈیسیژن ایجوکیشن کا, آئی تھنک یہ اکنامک پراسپیرٹی جو ہے اس کے لیول ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ جب پیرنٹس کے پاس زیادہ پیسے آتے ہیں وہ اکنامکلی ڈپرائیوڈ ایریاز جو ہیں وہاں سے چاہیں گے کہ لیٹ سے کہ پاکستان کے کسی سٹی کو بھی کر لیتے ہیں, میاں والی کو یا ساؤتھ پنجاب کو. تو جب اکنامک پراسپیرٹی آتی ہے تو پیرنٹس کی فرسٹ ڈیزائر یہ ہوتی ہے کہ بچہ وہاں کے کسی اچھے اسکول میں پڑھ لیں. بالکل ایسے ہی. پھر وہاں سے او لیول, اے لیول, ہائی اسکول کرنے کے بعد, انٹرمیڈیٹ کرنے کے بعد ان کی کوشش ہوتی ہے کہ بچہ اب لاہور چلا جائے. بالکل ایسے ہی. جو زیادہ پریولیجڈ ہوں گے وہ کہیں گے کہ چلے بچہ انگلینڈ چلا جائے. تو یہ لیول آف اکنامک پراسپیرٹی ہے جو کہ this is how we behave basically, کہ زیادہ پیسے ہیں we will go with the branded thing. تو یہ چلتا رہے گا. ٹھیک ہے. اب پاکستان چونکہ ہیڈنگ ان دی رائٹ ڈائریکشن,
लोगों के पास परचेजिंग पावर है भी है बिल्कुल, जो पहले नाइकी का नहीं सोचते थे, अब वो नाइकी के मैं हैरान होता हूँ बात का, ब्रांड ओरिएंटेड हो गए, ब्रांड ओरिएंटेड, नाइकी के शूज होने चाहिए और लीवाइस का ट्राउजर होना चाहिए और गैप की हुडीज या टी शर्ट होनी ब्रांड कॉन्शियस हो गए, चाहिए। इकोनॉमी तो ये मीन बिल्कुल एट द बैक एंड वो ये है कि पाकिस्तान इज गेटिंग बेटर एंड बेटर डे बाय डे, कि लोगों की इकोनॉमिक पावर जो है, परचेजिंग पावर जो है वो बढ़ रही है। तो इनकम वो बाहर से भी आ रहे हैं पैसे, एट द सेम टाइम इनकम लेवल पाकिस्तान में भी जो काम कर रहे हैं उनका कंपेयर टू गो 10 years back 20 years back we are much better off compared to what we use। बिल्कुल से। अच्छा मिर्जा साहब, रोशन डिजिटल अकाउंट की जहाँ से आपने बात छोड़ी थी और सर ने भी वही बात की, एक्चुअली ये जो अकाउंट है ज़ाहिर है और भी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन इस अकाउंट के जरिए क्या मार्जिन जो है वो दिया जा रहा है, क्या अट्रैक्शन है लोगों के लिए कि वो इसके अंदर अपना पैसा जो है वो रखें, और कितना सक्सेसफुल हो रहा है, और कितनी ज़रूरत है इस तरह के अकाउंट्स, इस तरह के जो अकाउंट्स है वो बनाने की? देखें, ये जो जिस तरह मैंने कहा है 5 महीनों में $480 मिलियन इसमें आ चुके हैं, बिल्कुल, तो तकरीबन 100 मिलियन से मंथ आ रहा है, तो ये इट्स ए स्टेप इन द राइट डायरेक्शन फॉर द टाइम बीइंग, क्योंकि गवर्नमेंट को पैसे चाहिए। सही। और क्योंकि जब आप ग्लोबली इंटीग्रेटेड हैं इन टर्म्स ऑफ ट्रेड, तो उसमें आपके पास डॉलर्स होने बहुत ज़रूरी है, दैट इज़ द यूनिवर्सल करेंसी, तो उसमें होने बहुत ज़रूरी है उसके, और उसी से ही एक्सचेंज रेट जो है उसकी पैरिटी जो है मेंटेन रहेगी, तो रिजर्व्स को बिल्डअप करने के लिए। तो इसमें गवर्नमेंट ने बजाय ये इतने एक्सपेंसिव कमर्शियल बैंक से बाहर से बोरिंग करे, उन्होंने पाकिस्तानी जो नॉन रेजिडेंट्स हैं उनको ये इंसेंटिव दिया। तो इसमें ये जो ऑफरिंग है, ये जो उनको नया पाकिस्तान जो है, ये स्टार्टिंग फ्रॉम 6 months to 5 years टेनर, तो इंटरेस्ट रेट इन डॉलर टर्म्स इट स्टार्ट्स फ्रॉम 5% to 7%। मुख्तलिफ टेनर के ऊपर इस तरह दे रहे हैं। इस तरह नया पाकिस्तान, उसके भी इस तरह टेनर है, 5 to 7 तो उसमें भी 9 to 11% उस पर रुपी टर्म्स में रेट्स ऑफर कर रहे हैं। अच्छा, सही। तो आज की तारीख में ही ये डेवलपमेंट है कि नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज़ को डिजिटल रुपी वैल्यू अकाउंट खोलने की भी गवर्नमेंट ने, स्टेट बैंक ने प्रोविजन बना दी है। अच्छा जी। वो भी खोल सकेंगे। अच्छा। अब रोशन पाकिस्तान के थ्रू आप आपने एक तो फिक्स टर्म्स में आप पैसे भी रख सकते हैं, जिस तरह सर ने बात की, आप रियल एस्टेट में, तो वी शुड थिंक अ बिट बिगर इन द सेंस के इसमें आप स्टॉक मार्केट में भी विदाउट हैविंग योर बायोमेट्रिक्स फिजिकली, आप थ्रू ऑनलाइन अपने स्टॉक मार्केट में पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि यू कैन रिपैट्रिएट योर मनी आल्सो। ये नहीं कि यहाँ पैसे लाके यहाँ पैसे वापस नहीं मिला सकते, एज एंड व्हेन यू वांट। एंड अनदर थिंग इज कि यहाँ पे पहले जो दूसरी इनफॉर्मल तरीका था ना, उसमें जो रेट की कन्वर्जन थी ना, दैट वाज मोस्टली अनफेवरेबल फॉर द पीपल, कॉमनर। तो इसमें जो रेट, ऑनलाइन जो रेट की कन्वर्जन है इन द मोस्ट कॉस्ट एफिशिएंट मैनर दैट इज बीइंग डन, मनी कैन बी रिपैट्रिएटेड, तो ये है। लेकिन इस पे आप देखना ये होगा कि आपको नेचुरली अगर आप पैसे मंगाते जाएंगे, पैसे का इस्तेमाल क्या है। आप अगर गवर्नमेंट उस पर पैसे ऊपर दे रही है मार्कअप, क्योंकि इंटरनेशनली तो जो मार्कअप रेट है वो तो 0.5% भी नहीं है। बिल्कुल सही है। तो आप अगर इतना दे रहे हैं तो फॉर हाउ लॉन्ग एंड फॉर हाउ मच मनी, देयर शुड बी सम कैप कि आप इससे ज्यादा पैसे नहीं लेंगे। या आप गवर्नमेंट ये करें कि जिसका गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स होते हैं, ये बाहर के मुल्कों में उनको म्यूनिसिपल बॉन्ड्स कहते हैं, ये गवर्नमेंट के जो म्यूनिसिपल प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें बॉन्ड की फ्लोटेशन है, वो बॉन्ड्स होते हैं। स्टॉक मार्केट्स में IPOs आए, जिस तरह पैंथर टायर आया, इस तरह और पहले भी कुछ बुक बिल्डिंग हुई हैं, फ्लोटेशंस हों, फर्टिलाइजर के प्लांट्स पड़े, एक्सपोर्ट्स के प्लांट्स पड़े, तो इस तरह की चीजें आए। और अनदर इम्पोर्टेंट थिंग इज कि ये जब तक आप चीजें लोगों को ऑफरिंग्स न दें, आपको यू विल हैव टू बिल्ड many asset classes. Unfortunately, Pakistan में real estate was the only asset class which was being recognized by the expatriates. आपको different asset classes बनाने पड़ेंगे, different products बनाने पड़ेंगे, और उसमें लोगों की जो risk appetite है उसके मुताबिक उनको डिजाइन करना पड़ेगा। अच्छा, ये अब सारी चीजें हैं, ये गवर्नमेंट ने इसको प्लान करना है ताकि ये सस्टेनेबल बेसिस पे पैसे यही रहें कि ये दिस इज द बेस्ट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन इन द वर्ल्ड। अच्छा, अब हमारे मुल्क के अंदर वी आर द 5th मोस्ट पॉपुलस कंट्री द वर्ल्ड। 43 जो है ना, ये हमारे मुल्क के अंदर जो 15 साल से कम जो है ना बंदे, वो है 43% ऑफ द पॉपुलेशन। ठीक है। यंग यूथ जो है, इसके अंदर जो, इसीलिए मुल्क के अंदर जो है ना, यह बात हो रही थी ब्रांड कॉन्शियसनेस, ये वो डिमांड की
یہ ڈیمانڈ جو ہے نا یہ ڈیمانڈ ایکسپینشن ہے, ینگر پاپولیشن کے ساتھ ڈیمانڈ ایکسپینشن ہے. جو ویسٹ ہے وہاں پہ ڈیمانڈ کنٹریکشن ہے. تو یہاں پہ جہاں پہ ڈیمانڈ ایکسپینشن ہے وہاں پہ ہم نے اپنے یوتھ کو بھی ایک پروڈکٹیو شہری بنانا ہے, جس میں آپ دیکھ رہے ہیں جس میں سب سے بڑی امپورٹنٹ بات ہے اکیڈیمیا کا انڈسٹری کے ساتھ ریلیشن شپ. اب نئی دنیا کے اندر نالج اکانومی کی بات ہو رہی ہے. اب جہاں پہ when we talk of robotics, آپ دیکھ رہے ہیں کووڈ کی وجہ سے دنیا میں نئی ریالٹی سامنے آئی, آن لائن, ای لائن. اب ایون اسٹاک مارکیٹ کے اندر بھی جو ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں وہ ان کے شیئرز کی ویلیوشن میں اضافہ ہے کیونکہ ان کا پرسیپشن بہتر ہو گیا. امریکہ کی ٹوٹل مارکیٹ کیپٹلائزیشن کا 30% 5 IT کمپنیز میں پاس ہے, ٹیکنالوجی کمپنیز لائک Amazon, لائک گوگل, لائک ایپل, ان کمپنیز کے پاس ہے. تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں آپ کی جو گلوبل ریچ ہے وہ آپ بڑھا سکتے ہیں. اور اسی طرح جو نئے اسپیشلٹیز, جو نئے ٹرینڈز ہیں, ٹچ لیس اکانومی یا کووڈ کی وجہ سے جو ٹچ لیس ٹیکنالوجی ہے اس کا استعمال, یہ ساری چیزیں ہیں. یہ ساری اسپیشلٹیز آپ نے یوتھ کو اپنے جو کریکولم ہے یونیورسٹیز کا اس کو چینج کر کے ڈیزائن کر کے ان کو ڈیولپ کریں, پھر ہم ان کو ایکسپورٹ کر سکیں گے. ٹھیک ہو گیا اپنے یوتھ کو. ویل ڈن, بڑا اچھا آئیڈیا ہے اس کا. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگر ہم اس کی بات کرتے ہیں, اس کے جو ایشوز ہیں جس کی وجہ سے ہم لوگ کہتے ہیں کہ یہ ریمیٹنسز جو ہے ہماری کم ہوتی ہیں, لائک مطلب جیسے ایک تو ہائر کاسٹ ہے ٹرانسفر آف منی کے اوپر. اس کے علاوہ سر کچھ لوگوں کو شکایت ہوتی ہیں FBR جو بڑے ہارش کوسچنز کرتا ہے ریگارڈنگ یور مطلب ذرائع آمدن آپ کے کیا ہیں, یہ وہ, اس میں کچھ ٹھیک بھی ہوتی ہیں لیکن کچھ جو ہے وہ اس کو اوور کر جاتے ہیں. تو سر اس کے اوپر اس کو اوور کم کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں ایک انفارچونیٹلی جو امپاورڈ کلاسز ہیں جس میں گورنمنٹ آفیسرز یا FBR زیادہ ہیں, کسٹم آفیسر بھی ہوں گے, ان میں ایک پرابلم ہے سائیکولوجیکل. دے تھنک کہ ان کے علاوہ باقی سب کرپٹ ہیں. صحیح. حالانکہ دے وانٹ ٹو میک منی by blaming others. بالکل صحیح. انفارچونیٹلی آپ کو وہ جو بیسک پریسیڈنٹ ہے that innocent till proven guilty, جی جب تک آپ اپنے کام میں ٹرانسپیرنسی اینڈ ٹرسٹ نہیں لائیں گے بالکل صحیح, وہ دنیا بھی آپ کو ٹرسٹ نہیں کرے گی. بالکل صحیح ہے. اور یہ جو ماڈرن طریقے ہیں جو بیگ صاحب بھی کہہ رہے ہیں, یہ ان ساروں میں وہ ٹرانسپیرنسی نظر آتی ہے. بالکل صحیح. یہ بہت ضروری ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دینے لگا ہوں پرسنل. I went to Miami and I was going to Florida by bus. صحیح. تو میں نے جا کے اس سے ٹکٹ خریدنے کی کوشش کی تو the woman said that it will be more expensive if you pay cash. صحیح. Sit on your computer and buy this through your credit card, it will be half the price. بالکل صحیح. So انہوں نے یہ کیا ہے کہ ہیومنز کو اگر آپ ٹچ کریں گے تو پھر آپ کو مہنگا پڑے گا, اگر ہیومنز کو بیچ میں سے نکال دیں گے تو آپ کو جو ہے ایک تو ٹرانسپیرنسی آ جائے گی, صحیح, ایک وہ کوئکنس آ جائے گی, بالکل صحیح, چیپر آ جائے گی, اور ٹرانزیکشن کاسٹ بھی نہیں پڑے گی. یہ سارے ہمیں اپنانے پڑیں گے. دیکھیں وی آر ناٹ گوئنگ ٹو انوینٹ دا ویل اگین. دیز پیپل وانٹ ٹو انوینٹ دا ویل اگین. وہ کریکولم ہو یا بینکنگ ہو یا now the world, especially these young people in the world, have so many ideas and innovations. We have to pick them up, see whether they work, or see whether they don't work. Things that will work, we should initiate them. And so یہ چھوٹی چھوٹی ایکسپیریمنٹیشنز, میرا تو یہ خیال ہے کہ ہم آج ان یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس کا کمپٹیشن کرا دیں نا, 4-5 لاکھ روپے انعام رکھ کے, تو یہ آپ کو بہت انوویٹو ہو جائیں گے. مگر ان کے ہم امتحان لینے کو تیار ہیں وداؤٹ بکس. جو ان کے ٹولز ہیں ہم ان کے کمپٹیشن نہیں کراتے. دنیا اب ہر چیز پہ یہ ساری جو انوویشنز اتنی فاسٹ ہوئی ہیں اینڈ آف 20th سینچری اینڈ بگننگ آف 21st سینچری میں, یہ کمپٹیشن سے ہوئی ہیں. وہ سولر ہو یا بینکنگ ہو یا سچ فورتھ, جب تک ہم یہ نہیں کرائیں گے, اور یہ جو بیوروکریٹ کا ہیومن ایلیمنٹ ہے اس کو جب تک آپ نہیں نکالیں گے, آپ کہیں نہ کہیں باٹل نیکس میں پھنسے رہیں گے. بالکل ان دی کانٹیکسٹ. بالکل صحیح. اچھا پروفیسر صاحب, آپ کے ایکسپیرینس کو سامنے رکھتے ہوئے اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان کا کتنا رول ہوتا ہے پاکستان ہماری جو نیشنل اکانومی ہے اس کو اپ گریڈ کرنے میں, اور اس کی مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے جب وہ پاکستان میں وہ پیسے بھیجتے ہیں,
تب جب آپ وہاں تھے اور آج کے ساتھ اگر اس کو ہم کمپیئر کرتے ہیں تو؟ ایز اے ایکسپیٹ اگر میں دیکھوں تو آبجیکٹیو یہی ہوتا ہے کہ لیٹس سینڈ میکسیمم بیک ہوم، کہ پاکستان کو ہیلپ کرے گا کہ اپنے کنٹری کے اکنامک سسٹم جو ہے وہ بہتر ہوں گے، ٹھیک ہے، انفراسٹرکچر بلڈ ہوگا، انڈسٹری کو جائیں گے پیسے، فارن ڈیٹس جو ہم پہ ہیں وہ کم ہوں گے. تو میرے جیسے جو لوگ بلو کالر سے وائٹ کالر میں جاتے ہیں چونکہ اسٹارٹ تو لائف ایسی ہوتی ہے، تو وہ یہ کہ آبجیکٹیو یہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر وہ انفارچونیٹلی چونکہ پولیٹیکل سسٹم ہے، ہر پولیٹیکل لیڈر جو ہوتا ہے اس کا ایک اپنا سٹائل ہوتا ہے کام کرنے کا. صحیح. پاس میں ہم نے دیکھا کہ بہت سے پیسے مس یوز ہوئے، نہیں انویسٹ ہوئے جہاں ہونے چاہیے تھے. کنٹریری ٹو دیٹ ہمارا ڈیٹ برڈن جو تھا وہ بڑھتا گیا اور نو بڈی نوز کہ واٹ واز گوئنگ آن. تو ایٹ دی اینڈ وہ جو ڈیٹ برڈن ہے وہ یا میں پے کروں گا، ہمارے بچے پے کریں گے، اور ایٹ دی اینڈ وہ کسی نے تو پے کرنا ہے. تو یہ جو کرنٹ ٹرینڈ ہے گورنمنٹ کا، اللہ کرے دے آر سکسیزفل ان دیٹ. ایک تو یہ روشن ڈیجیٹل پاکستان کا جو اپروچ ہے کہ لیٹس ڈیجیٹائز، جیسے پروفیسر صاحب نے کہا کہ ٹرانسپیرنسی آ جاتی ہے چیزوں میں، ٹرانزیکشن کاسٹ آپ کی کم ہو جاتی ہے ان چیزوں کی وجہ سے. تو ایک بہت بڑی ایڈڈ ویلیو ہے یہ جو ہم لوگ باہر ایکسپیٹ ہوتے ہیں، کام کر رہے ہوتے ہیں. اور دوسرا یہ جو سپورٹنگ دی کرنٹ گورنمنٹس انیشیٹیوز، یہ جو ریور راوی کا پروجیکٹ ہے، اٹ از اے کائنڈ آف گولڈ مائن آنیسٹلی اسپیکنگ. مجھے پتا ہے کہ کتنے میرے دوست جاننے والے کیلیفورنیا میں یا لندن میں بیٹھے ویٹ کر رہے ہیں کہ کب گورنمنٹ کی ایڈ آئے گی اور ہم وہاں فلیٹ خریدیں گے. بالکل، اس کے اوپر ہم نے ایگزیکٹلی پروگرام کیا ہے، ہم نے 2 پروگرام کر چکے ہیں، اور واقعی آپ کی بات بالکل صحیح ہے. یہ بہت بڑی اٹریکشن ہے اور یہ بہت بڑا سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے انشاءاللہ. منی دبئی لوگ کہتے ہیں کہ اٹس گونا بی اے منی دبئی ان پاکستان. انشاءاللہ ہم اس کو ایک نیا پاکستان بنائیں گے، خوبصورت پاکستان. اچھا مرزا صاحب، اگر ہم اسٹاک ایکسچینج کی بات کرتے ہیں، وہی اکارڈنگ ٹو یور اسپیشلٹی، جو ہماری فارن ریمیٹنسز ہوتی ہیں سر، اس کا ہمارے اسٹاک ایکسچینج کے اوپر وہ ہماری کس طرح سے اثر انداز ہوتی ہیں؟ آج کی بڑی اچھی ابھی ہم ہیڈ لائن سن رہے تھے، تو اسٹاک ایکسچینج میں کافی تیزی کا رجحان بھی ہے. تو یہ بھی ایک اسٹرانگ ریزن ہو سکتی ہے فارن ریمیٹنسز جو ہیں وہ اسٹاک ایکسچینج میں بہتری کے لیے؟ بالکل، کیوں نہیں. یہ اصل میں یہ پروفیسر صاحب کی بات سے تھوڑا سا میں یہ ڈیفر کروں گا. یہ جو ہے نا ایک ٹپیکل کریکٹر ہے منی کا. منی فلوز ویئر اٹ گروز. تو جو فورن جو ہمارے ایکسپیٹریٹس بھی ہیں، نیچرلی ان کی ایک نیچرل ایک ایکسپیکٹیشن ہے کہ ان کے پیسے نہ صرف سیف ہوں پاکستان میں، وہ گرو بھی کریں. اچھا، ان کو آپ نے اس لیے میں نے عرض کیا تھا پہلے راؤنڈ میں کہ وہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ ایسٹ کلاسز، آپ کی ییلڈ، ان کی سیکیورٹی، آپ کو اس میں جو جس طرح آپ دیکھیں نا دنیا میں بات ہوئی ہے ٹرانزیکشن ڈیجیٹائزیشن کی. ایکچولی ڈیجیٹائزیشن آف دی اکانومی از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، جس میں آپ دیکھا، میں نے اگلے دن پڑھ رہا تھا کہ ناروے میں بائی 2023 وہاں پہ بالکل کیش لیس اکانومی ہو جائے گی. کیش لیس اکانومی کی مراد ہے ان کو نوشنلی کیش کرنسی نوٹ تو رکھنے پڑیں گے، دیٹ از اے لیگل ٹینڈر، لیکن بینکنگ آج بھی ناروے میں کچھ برانچز ایسی ہیں کیشیئر کی پوسٹ دی ہیں. دکانداروں نے بھی لکھ کے لگایا ہوا ہے کہ ہم کیش ایکسیپٹ نہیں کریں گے. اچھا، اب جب آپ ایک کیش لیس اکانومی کی طرف جائیں گے، ڈیجیٹائزیشن کی طرف جائیں گے، جس میں ہم بھی تھوڑا سا موو کر رہے ہیں وہ سلور سپیڈ پہ. مثلا اس سال ہم نے کاروں کا ٹوکن اپنے ایپ کے تھرو پے کیا ہے، پراپرٹی ٹیکس ایپ کے تھرو پے کیا ہے، ای چلان، یہ ساری چیزیں جو اس طرح آ رہی ہیں اس میں. اور نمبر 2 یہ پنجاب گورنمنٹ کا جو انیشیٹو ہے کہ یہ جو آپ یہ سیلز ٹیکس لے رہے ہیں، وہ اگر آپ کریڈٹ کارڈ کے تھرو پے کریں تو اس کے اوپر سیلز ٹیکس جو دوسرا ریٹ ہے اس سے آدھا ہے، اور گورنمنٹ کی کلیکشن بھی زیادہ ہوئی ہے. تو ویل ہیو ٹو گو ٹورڈز دیٹ تھنگ. اینڈ کمنگ بیک ٹو اسٹاک ایکسچینج. اسٹاک ایکسچینج جو ہے، آپ دیکھیں نا فارن ریمیٹنسز جو آ رہی ہیں، پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے آج اس نے 46,375 پروبیبلی انڈیکس گروس ہوا تھا. اچھا، اس کے اندر اب انٹرنیشنلی گلوبلی تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں، اور جو آئل سیکٹر ہے اس کا میجر کمپوننٹ ہوتا ہے ہمارے انڈیکس کی کمپوزیشن میں، اس میں انڈیکس ابھی شیئر ہے، اور اس میں سیمنٹ سیکٹر،
स्टील सेक्टर, टेक्नोलॉजी का सेक्टर, ये सारी चीज़ों में अब अक्रॉस द बोर्ड मूवमेंट हुई है प्लस। अब पाकिस्तान में जो गवर्नमेंट का जो कंस्ट्रक्शन के इनिशिएटिव्स हैं, गवर्नमेंट ने जो इंसेंटिव्स दिए हैं कंस्ट्रक्शन में, उसमें गवर्नमेंट ने एमनेस्टी भी दिया जो एक्सटेंड किया जून तक, उसका भी इफेक्ट है। सीमेंट सेक्टर जो है ना, उसने बहुत बड़ी उसमें पॉजिटिव मूवमेंट हुई है। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट जो मैं ये कहूँगा कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, उसका फिर बहुत प्रोएक्टिव रोल है कि स्टेट बैंक ने ये पिछले साल 13.25% से 7% पे अपना इंटरेस्ट रेट लेके आए, इसी को भी अच्छा 6.25% लेके आए, जो उसमें कमी हुई है। तो इंटरेस्ट रेट की इनवर्स रिलेशनशिप है विद स्टॉक प्राइसेस। जब इंटरेस्ट रेट कम होंगे स्टॉक प्राइसेस बेहतर होंगे। और अभी भी पाकिस्तान की जो मार्केट है ये बहुत अंडर वैल्यूड है एज कम्पेयर टू द ग्लोबल डेवलप्ड मार्केट्स। तो इसमें अब कहने का मतलब है, और नंबर 2 कोविड की वजह से जहाँ पे जो सेंट्रल बैंक्स हैं उनकी अकोमोडेटिव पॉलिसी है, यानी कि वन कैन सेफली अस्यूम कि ये 2021 में भी इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा नहीं बढ़ेंगे। ठीक है। अच्छा, क्योंकि वो इकोनॉमी को रिवाइव करना चाह रहे हैं, तो इसलिए अगर नहीं बढ़ेंगे तो स्टॉक मार्केट में अगर ग्रोथ जिस तरह गवर्नमेंट ने ये जो हमारे मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें स्टील स्ट्रक्चर और 40-45 दूसरी इंडस्ट्रीज तो स्टॉक मार्केट का परफॉर्मेंस जो है वो नेचुरली एक्सपेक्टेड है लोअर इंटरेस्ट रेट से, और जो डिमांड एक्सपेंशन है 21-22 करोड़ की पॉपुलेशन है, और इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर साइजेबल इंप्रूवमेंट की जरूरत है। और नंबर 2 वी हैव यूथ। अगेन आई विल कम बैक टू दैट थिंग। हमारे पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी, जहां हमने फॉरेन करेंसी की बात की, आई थिंक विल नॉट बी फेयर अगर हम वी डोंट टॉक अबाउट आईटी सेक्टर। आईटी एंड आईटी रिलेटेड हमारी एक्सपोर्ट्स हैं, उनमें 6 महीनों में 43% प्लस एक्सपोर्ट इजाफा हुआ है। इस साल वी आर टारगेटिंग हमारी आईटी की मद में ये एक्सपोर्ट्स जो हैं ये $2 बिलियन से बढ़ जाएंगी। और इंडिया की जो है ये कुछ साल पहले 60 बिलियन प्लस थी। पाकिस्तान जो है ये आने वाले मेरे ख्याल में 2-3 साल में $10 बिलियन आईटी की एक्सपोर्ट्स बड़ा सेफली अचीव कर सकता है। और अगर हम ये नॉन कन्वेंशनल एक्सपोर्ट्स जिसमें आईटी की एक्सपोर्ट्स भी आती हैं, जिसमें टूरिज्म आता है, हमारा रेमिटेंसेस बढ़ती हैं, तो जो कन्वेंशनल हमारी रिलायंस थी कॉटन के ऊपर या एक्सपोर्ट या टेक्सटाइल के ऊपर, ये उसको एक जो मुख्तलिफ वजूहात की बना पे अंडर परफॉर्म कर रही थी। तो हमारे मुल्क के अंदर ये इकोनॉमी को बिल्डअप करने में, जॉब क्रिएशन में और इकोनॉमी का बेहतर रेटिंग, जिस तरह गवर्नमेंट ने आप देखो ना ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स, उसके ऊपर भी काफी गवर्नमेंट ने ग्रोथ की है। और आप देखें कि वो कॉमर्स मिनिस्टर की तरफ से है कि पाकिस्तान में पिछले साल 20,000 प्लस कंपनीज रजिस्टर्ड हुई हैं। बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही। बिल्कुल बड़ा खुशाइंदा ये। अच्छा सर, आपकी जानिब आना चाहूंगी, ये जो हमारी फॉरेन रेमिटेंसेस है सर, क्या जो डिफरेंट कंट्री से हमें एड्स मिलती हैं या जो हमारे पास लोन आता है, जो हम लोन लेते हैं, क्या वो भी इसी के अंदर ऐड ऑन होता है? नहीं। अच्छा, हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है उसके 2 हिस्से होते हैं। जी। द करंट अकाउंट एंड द कैपिटल अकाउंट। ठीक है। करंट अकाउंट में 3 हैं। नंबर 1 इज इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट द ट्रेड बैलेंस जो फिजिकल है, दूसरा है सर्विसेज जो और ये दोनों हमारे डेफिसिट में जाते हैं। सही है। तीसरा एक्चुअली उसका नाम तो और है, दैट इज बट हमें जो उसमें से पैसे आते हैं वो रेमिटेंसेस से आते हैं, एंड दैट इज इन द करंट अकाउंट्स। सही है। जो उस जो हमारा डेफिसिट है उसको कम कर देते हैं। ठीक है। दूसरा है कैपिटल अकाउंट्स। कैपिटल अकाउंट्स में शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म होते हैं। ठीक है। अब शॉर्ट टर्म तो तकरीबन वही है कि अगर वहां डेट एक्यूमुलेट हो गया तो वो शॉर्ट टर्म डेट यहाँ लिखा चला जाएगा। बिल्कुल सही है। और मगर उसके साथ लॉन्ग टर्म जो हैं, जो बहुत कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स भी हैं और फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स भी हैं, पोर्टफोलियो एज वेल एज, वो वहाँ आती हैं। वो बेशक इंस्टीट्यूशनल डेट हो, अच्छा, या प्राइवेट सेक्टर एसेट्स खरीदे, ठीक है, वो ये सारे जो बेग साहब भी कह रहे हैं, दिस इज ऑल पार्ट ऑफ। इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग इशू है। मिसाल के तौर पे वो मुल्क जिनकी प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट्स कम है वो फॉरेन डेट पे रिलाई करते हैं क्योंकि उनका डेफिसिट रहता है करंट अकाउंट। बिल्कुल सही। और वो मुल्क जिनका प्रोडक्शन पे वो रिलाई करते हैं और एक्सपोर्ट उनकी बहुत ज्यादा है, वो क्रेडिट गिवर्स होते हैं। बिल्कुल सही। उनका जो है बैलेंस प्लस पे जाता है। ठीक है। नेचुरली रिजर्व्स जो हैं, जी जी,
وہ ان دونوں یہ ایکچولی تو بیلنس اکاؤنٹ ہے, بالکل پلسز اینڈ مائنسز میں ہے. اگر آپ کے ریزروز بڑے ہیں پلس سے, جی جی, دیٹ مینس کہ کرنٹ اکاؤنٹ میں تینوں میں سے کسی ایک میں آپ کو پیسہ آیا ہے, اضافہ ہوا ہے. اور اگر آپ کے بڑے ہیں مائنس میں, وہ پھر بڑھیں گے. دیٹ مینس کہ جو قرضہ آیا ہے, جو پیسے دیے ہیں, اس میں سے جو بچ گئے ہیں اور ابھی پیمنٹ ہوگی. بٹ یہ بہت ضروری ہے کہ یہ کہیں الٹیمیٹلی اٹ بیلنسز اٹ سیلف آؤٹ. مگر جو سوال آپ کا تھا ریمیٹنسز کا, وہ کرنٹ اکاؤنٹ کا حصہ ہے. ڈیٹ اینڈ ادر ٹرانزیکشنز جو ہیں. اب جو انٹرسٹنگ بات میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ if multinationals invest in Pakistan, for example, Pakistanis invest in the world also. So it's a two-way process. یہ آگے ایک philosophical بحث ہے کہ اگر پیسہ یہاں اس لیے آ رہا ہے کہ اس نے پروفٹ لینا ہے یا گرو کرنا ہے, تو پھر پاکستانیوں کو بھی یہاں انویسٹ کرنا چاہیے تھا. بالکل صحیح. اور اگر وہاں زیادہ پروفٹس ہیں یا پروفٹ مارجنز ہیں, تو پھر ملٹی نیشنلز کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا. بالکل. سو یہ یہاں دیر مسٹ بی ادر تھنگس ان دی اکنامک تھنگس, وہ گورنمنٹ پالیسی ہے. اچھا, صحیح ہے, صحیح. کہ گورنمنٹ پالیسی چیزوں کو کیسے اٹریکٹ کر رہی ہے, کتنا انسینٹیو دے رہی ہے, ویدر وہ سینٹرل بینک کے تھرو دے رہی ہے یا فسکل پالیسی. ایکسپینڈ بھی تو کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں نا, ناٹ ان اے سنگل کنٹری. تو وہ بھی ریزن ہے. وہ بھی بالکل ریزن ہے, ڈائیورسفیکیشن. بٹ دی گورنمنٹ فیسیلیٹیٹس, and that is where the policy of our previous government did not work and this government were working in attracting that money in the country. پاکستانی زیادہ تر باہر تو اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ یہاں ان کو ڈر ہوتا ہے کہ اللیگل پیسہ ہے تو کہیں اگلی حکومت لے نہ لے, تو باہر رکھتے ہیں. ورنہ تو شاید اس وقت اس ملک میں زیادہ, کیونکہ باقی جگہ انٹرسٹ ریٹس یا ایکسچینج ریٹس سٹیبلائز ہو چکے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. دی فلکچویشن, پیسہ بنتا ہے عموماً فلکچویشنز پہ, ایگزیکٹلی, پلسز اینڈ مائنسز میں. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو. اور وہ ہمارے پاس اس وقت دیٹ از دی ونڈو. سر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے, پھر میں سر کی جانب جاتا ہوں. صرف ایک بات صرف ایڈ کرنا چاہوں گا. آپ نے ریمیٹنسز کا سوال کیا نا, تو اس میں آپ نے ایڈ اور ڈیٹ کی بات کی, تو اس میں ایک بات ہے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ, ایف ڈی آئیز. ٹھیک ہے سر. ایف ڈی آئیز جو ہے نا, فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس جو باہر سے آتی ہیں, جس طرح چائنا نے بہت ساری سی پیک کے اوپر کی ہیں, اس طرح اور بھی کرتی ہیں, تو وہ اس میں شامل نہیں ہوتی. ایف ڈی آئیز کا ایک علیحدہ ہیڈنگ ہے, تو اس میں ہے. اب دوسری بات یہ, وہ تو انویسٹمنٹ ہے, میں جسٹ وہ جو ایڈز آتی ہیں ہمارے پاس, وہ انکم میں نہیں ہے, وہ ساری کرنٹ کیپٹل اکاؤنٹ کا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پروفیسر صاحب نے بات کی نا, جو باہر سے جو انویسٹمنٹس بھی آتی ہیں, جو باہر گلوبل ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں نا, ان کے کئی اسٹریٹجک آبجیکٹیوز بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. دے وانٹ ٹو ڈائیورسیفائی گلوبلی, دے وانٹ ٹو ہیو اے گلوبل فٹ پرنٹ. مثلا آپ کو امریکہ کی جو مطلب جو کمپنی ہے جنرل الیکٹرک, اب امریکہ کی اکانومی میچور ہو گئی, وہ اپنی ٹربائنس امریکہ میں نہیں بیچ سکتے. انہوں نے 9 ٹربائن اسکول امریکہ میں بیچی ہیں 2 سال پہلے, اور انہوں نے پتہ نہیں لیبیا میں 16 بیچی تھی, اور افریقہ میں بیچی تھی, کیونکہ وہاں پہ یہ ملک گرو کر رہے ہیں. تو اس لیے جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں نا, تو وہ اپنی مارکیٹنگ جو ہے نا انٹرنیشنل لیول پہ اپنا گلوبل فٹ پرنٹ کو بڑھانے کے لیے وہ ڈفرنٹ اسٹریٹجک آبجیکٹیوز کے ساتھ انویسٹمنٹس کرتے ہیں. اچھا پروفیسر صاحب, ابھی ہم اللیگل منی کی بات کر رہے تھے, تو ظاہر ہے ایک وہ بھی بہت بڑی ریزن ہے جس کی وجہ سے ہم یہ پیسے ریمیٹنسز جو ہماری کم ہوتی ہیں. اچھا, ہمارے وزیر اعظم صاحب نے ایک کچھ ایمنسٹی اسکیمز لانچ کی, جیسے کنسٹرکشن انڈسٹری میں, اور وہ بڑا اس کو سراہا بھی جا رہا ہے. آپ کے خیال میں کچھ, آپ ادھر بھی اگر ان کی بات میں بھی کچھ ایڈ آن کرنا چاہیں, وہ بھی آپ کے خیال میں کیا کوئی اس طرح کی اسکیم لانچ ہونی چاہیے؟ چونکہ پاکستان کی اکانومی ایک انفارمل اکانومی رہی ہے ہمیشہ سے, جی جی, تو اس کو ٹریک پہ لانے کے لیے یہ ایک اسٹریٹجی ہے جو پی ایم نے اڈاپٹ کی ہے, اینڈ اٹس ورکنگ ویل سو فار. دیکھیں اپنا بیگ صاحب نے کائنڈلی سیٹ کہ آپ کے جو سیمنٹ انڈسٹری جو ہے اس کو جو بوسٹ ملا ہے ایک دم, اور اس سے ریلیٹڈ پھر کنسٹرکشن کی جو باقی انڈسٹری ہیں, تو دس از دا اسٹریٹجی بیہائنڈ کہ اس سے امپلائمنٹ بڑا ہے, اکانومی میں جان آئی ہے. چونکہ جو اکانومی میں جان آتی ہے وہ بگ پروجیکٹ جب آپ لانچ کریں گے تو پھر ایک بگ اٹس گونا میک بگ ڈفرنس. ٹھیک ہے, تو یہ ایک دس از اے گڈ وے بیسیکلی کہ جو ٹریک پہ چیزیں نہیں ہیں, لیٹس برنگ دیم آن ٹریک. تو جو پہلے ڈسکشن ہوئی تھی, میں اف یو الاؤ می, کہ آئی ٹی کی بات ہوئی تھی, تو یس آئی ٹی از ایکسٹریملی امپورٹنٹ.
آپ اگر دیکھیں کہ گوگل نے مائکروسافٹ تو نہیں ہے اس میں، گوگل ہے، فیس بک ہے، امیزون ہے، ان تینوں بگ جائنٹس آئی ٹی کے جو ہیں انہوں نے انڈر گریجویٹ منیمم ریکوائرمنٹ ٹو بی ایلیجیبل ٹو گیٹ جاب ان دیز کمپنیز ختم کر دی. بالکل صحیح، بالکل کہ اسکل جو نیڈیڈ ہے کہ آپ کو پروگرامنگ آنی چاہیے، کہ یو مسٹ بی اے گڈ گرافک ڈیزائنر، صحیح، یو مسٹ بی اے گڈ کنٹینٹ رائٹر. تو یہ 3-4 سکلز اگر ہیں تو پیپل کین ایزیلی لینڈ ان دیز کمپنیز. بالکل صحیح ہے. تو وہ جو موکس کی بات ہم کرتے ہیں کہ شارٹ کورسز آپ آن لائن لے سکتے ہیں، بہت سے فری بھی اویلیبل ہیں. تو بچوں کے لیے اس وقت وہ ایک ضروری ہے کہ جائیں. بالکل صحیح. اب اگر ہم انڈیا کے ساتھ کمپیئر کریں اپنی پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری کو، تو ان کی ایکسپورٹ سافٹ ویئر انڈسٹری میں بہت زیادہ ہے کمپیئر ٹو اس. تو اس میں ایک ریزن جو ہے وہ ہم نے اپنے بچوں کو اس سائٹ پہ نہیں لگایا کمپیئر ٹو انڈیا نے بہت 20 سال پہلے 25 سال پہلے ان چیزوں پہ کام کرنا شروع کر دیا. بالکل ایسا ہی ہے. تو دیٹس واٹ وی نیڈ ٹو ڈو ایٹ دی اسٹیج کہ میں ایجوکیشنسٹ یونیورسٹی کا پروفیسر ہو کے بھی آئی فیل کہ میری بھی ذمہ داری ہے. ایٹ دا سیم ٹائم اٹ از آلسو دی ریسپانسبلٹی آف ریگولیٹری باڈیز. بالکل صحیح. جس میں ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے، پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے. تو ان کو بھی اس طرح کے ہمیں ایک کلچر کریٹ کریں یونیورسٹی میں، جیسے کہ کمپٹیشن کی بات ہوئی تھی کہ ہم انوائرمنٹ کریٹ کریں، کمپیریٹیو انوائرمنٹ جہاں بچے کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کریں. ظاہر ٹیلنٹ تو ادھر سے نکل کے آئے گا. ایسے ہی بالکل ایسے ہی. اچھا سر، یہ بتائے گا کہ ایک جو ہمارا لاسٹ پوائنٹ تھا، جو ہماری نیشنل اکانومی ہے اس میں جو صنعتی شعبے کی کارکردگی ہے سر، وہ کتنی اہمیت رکھتی ہے اور اس وقت وہ کتنی تسلی بخش ہے؟ دیکھیں وہ اس میں میں سمپلی یہی کہہ سکتا ہوں کہ رائٹ ناؤ وی کی ناٹ کلیم وکٹری اس میں، کیونکہ اٹس اے لانگ وے. ہماری وہ ٹریک کی بات کرتے ہیں، ٹریک کی بات ہے. مطلب پرائم منسٹر کا جو ٹویٹ آیا ہے اس میں ایک ریمیٹنسز کے علاوہ ایک آیا لارج اسکیل مینوفیکچرنگ. بالکل لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں تقریباً یہ 6 ماہ کے یہ جو فرسٹ ہاف تھا آف دس فسکل ایئر، اس میں ہماری کوئی اراؤنڈ 9% گروتھ ہے. بالکل صحیح، اٹس اے گڈ سائن. اور ہماری آٹو سیلز جو ہیں، آٹو سیلز میں میں کل پڑھ رہا تھا پرابلی 54% گروتھ ہے. میجر کمپوننٹ جو ہے نا، خاص طور پہ پاکستان میں جو ٹریکٹر کی سیلز ہیں ان میں 3 ٹائمز گروتھ ہے. اچھا، ٹریکٹر کی سیلز جو ہے نا، دیٹ از اے گڈ اومن کہ اگر ہم ایگریکلچر کے اوپر جو ماڈرن مشینری اور ٹیکنالوجی کا استعمال کریں تاکہ ہماری ییلڈ بڑھے. انفارچونیٹلی ہمارا جو ایگریکلچر سیکٹر ہے وہ انڈر پرفارم کر رہا ہے. تو اس کی طرف توجہ ہو، پانی کے ریسورسز ڈیولپ ہوں تو اس میں یہ ہو. لیکن اب اکانومی کی بات آپ کر رہے ہیں کہ اب اکانومی میں اب اس میں ہم جس طرح آئی ٹی سیکٹر ہے، پرائم منسٹر نے اس طرح ٹورزم کو سپورٹ کیا ہوا ہے. تو ہمارے بہت اچھے سائٹس ہیں، اور یہ K2 کی یہ پاکستان میں ابھی جو ہوئی، جو اس کو انہوں نے سرماؤنٹ کیا ہے، تو یہ اس کی طرف سے ریکگنیشن ہے. ہمارے پاس بہت ساری ٹورسٹ پوٹینشیل ہے اس کو ڈیولپ کرنے کا. تو ہم نے نان کنونشنل طریقے میں جانا ہے. اور ہماری اکانومی اٹ سیلف اتنی بڑی مارکیٹ سائز ہے، جیو اسٹریٹجک پوزیشن ہے، سی پیک بن رہا ہے، اور یہ 3 کانٹیننٹس کے اوپر سپریڈ کر رہا ہے. تو اس کے اوپر ہمارے وی کین پلے اے بگ رول. اب دیکھیں نا، چائنا جو ہے، اگر ہم چائنا کی مثال لیتے ہیں، ہماری نیبرنگ کنٹری ہے، تو انڈیا از اے نیبرنگ کنٹری، چائنا از اے نیبرنگ کنٹری. اور چائنا جو ہے بگیسٹ امپورٹر ان دی ورلڈ چائنا، بگیسٹ ایکسپورٹر ان دی ورلڈ چائنا، بگیسٹ انرجی کنزیومر ان دی ورلڈ چائنا. اچھا، بگیسٹ ڈیسٹینیشن فار فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اگین از چائنا. اچھا اب دیکھیں نا، فوکس ویگن is spending over $50 billion for electric vehicles in China. Volkswagen is reviving the agreement signed with Microsoft for driverless cars. ان کا جو سافٹ ویئر استعمال کرنا ہے for driverless cars. تو اسے گلوب اس طرح انٹیگریٹڈ ہے. تو ٹیلنٹ کو، ٹیکنالوجی کو ٹیپ کر رہے ہیں کہ کس طرح انٹیگریٹ کر کے ایک فاسٹر ٹریک کے اوپر جو دنیا میں جو کلائمیٹ چینج کا ایک نیا چیلنج کریٹ ہو رہا ہے، الیکٹرک وہیکل کا اس مارکیٹ کو کس طرح ڈیولپ کیا جائے، اور یہ جو ویدر چینج یہ ایک بہت بڑا گلوبل ایشو ہے، اس کو ایڈریس کیا جائے. بالکل صحیح. اچھا سر، آپ بھی فرمائیے گا کہ کون سے ایسے ٹولز ہیں جو ہماری جو نیشنل اکانومی ہے اس کو اسٹیبلائز کرنے میں یا پھر اس کو بوسٹ کرنے میں صنعتی شعبے میں ہم یوز کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے جی کہ ہمارا جو کووڈ کو بیچ میں سے نکال رہا ہوں میں. اچھا جی. ہمارا جو صنعتی شعبہ ہے، شاید کنسٹرکشن کے علاوہ، جی کنسٹرکشن کے علاوہ، بالکل صحیح، وہ کوڈ نہ آتا تو وہ سیچوریٹڈ پوائنٹ پہ تھا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ہم نے اتنے سالوں میں نئے انڈسٹریل یونٹس نہیں لگائے ہوئے. بالکل صحیح. چند کو 10%
इंटेलिजेंट प्रोग्रेसिव एंटरप्रेन्योर्स हैं जिन्होंने रीस्ट्रक्चर करके स्पेशली सियालकोट में जी जी उन्होंने ऑटोमाइजेशन ले आए हैं। बिल्कुल ऐसे। मगर जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो ये है कि 80% आपकी जो आबादी है वो सेमी लिटरेट है, ठीक है, सेमी स्किल्ड है, बिल्कुल पॉवर्टी के करीब करीब है, दे नीड जॉब्स। बट ग्रोथ अगर आपको चाहिए इंडस्ट्रियलाइजेशन में तो ऑटोमाइजेशन चाहिए आपको, बिल्कुल ऐसा ही है, आपको आईटी चाहिए, आपको ये सारी जो बातें हम कर रहे हैं बिल्कुल सही है। वो ऊपर के जो 20% आबादी है उसको केटर करती है। आपके पास 186 यूनिवर्सिटीज हैं जिनमें से बहुत कम ऐसी हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे रिसर्च बिल्कुल ऐसा ही दे रही हैं। सो कहीं ना कहीं ये जो गैप है बिटवीन द 80% ऑफ द पॉपुलेशन और अब आप, मैं नहीं मानता कि ओल्डर जनरेशन को आप 21st सेंचुरी में ले जाएंगे, मगर वो जो यूथ जो बेग साहब बात कर रहे हैं, इन्होंने तो 15 इयर्स की बात की, मैं 18 इयर्स की बात कर रहा हूँ, ये 50% है। ये तो आपके पास अपॉर्चुनिटी है ना कि इनको लिंक कर दें। एक दूसरा जो इंटरेस्टिंग इम्पोर्टेंट बात है कि खाना सब ने खाना है और वो आईटी से नहीं आना, बिल्कुल सही, वो जमीन से आना है, मगर उसको लिंक करना है आपने मॉडर्न वेज ऑफ डूइंग एग्रीकल्चर। कपड़े पहनने आपने, कारें चलानी है, वो कितनी भी सोफिस्टिकेटेड हो जाएं, वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। एंड उसकी डिजाइनिंग तो शायद आईटी से आती होगी, मगर उसके लिए जो स्किल्ड लेबर फोर्स है वो एडहॉकिज्म से नहीं आएगी। एग्जैक्टली। इसीलिए आज जो आपका प्रॉब्लम है कि जब आपकी ये चंद माह में ग्रोथ आई है तो अनएम्प्लॉयमेंट भी आई है, क्योंकि इंडस्ट्री को, स्पेशली टेक्सटाइल को लेबर ही नहीं मिल रही लेबर है मगर वो स्किल्ड ही नहीं है, वो मिसमैच ऑफ। सो ये काम अब इंडस्ट्री का नहीं है कि वो मैच करे स्किल्स को, ये काम यूनिवर्सिटीज का है, ये काम गवर्नमेंट का है, ठीक है। सो ये तीनों चीजें, आपका फूड सिक्योरिटी का होना, आपकी मैन्युफैक्चरिंग का होना, और आपका आईटी सेक्टर या सर्विस सेक्टर या जिसको हम नॉलेज इकोनॉमी की बात, इन तीनों में लिंकेजेस, पॉलिसी लिंकेजेस होंगी तो आप फास्ट ग्रो कर जाएंगे। बिल्कुल सही। वरना आप एक ऐसी किश्ती होंगे जिसकी 80% पीछे डूब रहा होगा और 20% को हम प्रेस कर रहे होंगे कि जी बड़ी दूर चले गए। फिर सब आप, क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, मैं आप इस पे राय लेना चाहूँगी ज़रा। आप माहिर तालीम भी हैं, तो हम बात कर रहे हैं 15 से 18% लोगों की, तो उनको किस तरह से एजुकेट किया जाए ताकि वो आगे जो सर्कमस्टांसेस सर बता रहे हैं उसके अंदर वो सस्टेन कर जाए। मेरे ख्याल इस वक्त जो एक नया कल्चर इंट्रोड्यूस हुआ है पाकिस्तान में ऑनलाइन लर्निंग का, जिससे हम लोग हमेशा भागते रहे हैं। जी जी। और पाकिस्तान में ये कल्चर कभी भी इंट्रोड्यूस नहीं हुआ था मैसेज के लिए। वर्चुअल यूनिवर्सिटी ने एक करवाया था और उसको भी लोगों ने डिसलाइक किया। ओपन यूनिवर्सिटी ट्राइड देयर बेस्ट कि किसी तरह का एजुकेशन को बढ़ाया जाए, वो उस लेवल तक तो नहीं गए, फिर भी वो एक कल्चर नहीं क्रिएट हुआ नेशनल लेवल में। तो अभी ये मैसेज जो है वो खुद ब खुद ही इस साइट पे आने शुरू हो जाएंगे, चूँकि जो लेसन हमने लर्न किए हैं कि वी वर नॉट रेडी एज ए यूनिवर्सिटी टू फेस दिस काइंड ऑफ क्राइसिस जो कोरोना ने हमें इंट्रोड्यूस करवाए हैं। सही। तो थैंक्स टू गूगल कि गूगल ने अपना एकेडमिक एनवायरनमेंट का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो था वो फ्री कर दिया सारी यूनिवर्सिटियों के लिए। बिल्कुल। उसमें ऑनलाइन लर्निंग भी आ गई, उसमें माइक्रोसॉफ्ट टीम जैसी फैसिलिटीज़ भी आ गई। गूगल मीट पे बैठ के कि रियल टाइम में प्रोफेसर स्टूडेंट के साथ टॉक कर सकता है, लिमिटेशंस भी कोई नहीं कि कितने बच्चे होंगे। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे यहाँ एग्जिस्ट नहीं करता था। सही है। अगर ये हमें फ्री ना मिलता तो वी वुड हैव बीन इन डीप डिजास्टर। एग्जैक्टली। एक्सेसिबिलिटी का इशू था हमारे लिए इंटरनेट का, लेकिन फिर भी somehow we survived। लेकिन वो एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो एक एनवायरनमेंट आपको चाहिए होता ऑनलाइन लर्निंग के लिए, वो हमारे पास नहीं था। बिल्कुल सही। तो नाउ वी आर रेडी फॉर दैट। ठीक है सर, ये भी बड़ी बात है कि अगर हमने इन क्राइसिस से सीखा और हम इस तमाम तर मामलात के लिए अब रेडी हैं। सर मेरे पास टाइम चुके कम है, आपका सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। आसिफ बेग साहब आपका बहुत शुक्रिया, डॉक्टर कैसा आपको भी बहुत शुक्रिया सर, आपका भी प्रोफेसर डॉक्टर एजाज अहमद कुरैशी साहब आपका बहुत शुक्रिया डिस्कशन के लिए। नाज़रीन आज के प्रोग्राम से इतना ही। सुमेरा मिर्जा को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।